Dear students, we discussed writing, that what is writing and the four main types of writing. Now we are going to discuss what are the purposes of writing. हमने पिछले लेक्चर्स में जो पढ़ाया वो राइटिंग था कि राइटिंग क्या है और उनके मतलब उसके अक़साम क्या है. अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है राइटिंग के मकासद. क्यों मतलब हम किस लिए लिखते हैं. जब एक राइटर जो है वो लिखता है तो वो क्यों लिखता है, मतलब किस वजह से वो लिखना शुरू कर देता है. ओके, तो चल के इसको पढ़ लेते हैं. ये बहुत ज़्यादा है तो इसलिए मैं इनको मतलब इनके जितने भी पर्पसेस हैं मैं उनको पार्ट्स में डिवाइड करके मैं आपको लेक्चर सेंड कर दूंगा. ओके, द फर्स्ट क्वेश्चन फॉर एनी राइटर शुड बी व्हाई एम आई राइटिंग. यानी हर किसी राइटर के लिए जो है, हर किसी ऑथर के लिए जो है ये समझना ज़रूरी है. उसको ये पता होना चाहिए कि मैं क्यों लिख रहा हूँ. व्हाट इज़ माई गोल, कि मेरा गोल जो है मेरा और माई पर्पस फॉर राइटिंग, या मेरा मकसद जो है वो क्या है. फॉर मैनी राइटिंग कॉन्टेक्स्ट अ पर्सन's immediate purpose may be to complete an assignment or receive a good grade. आपको पता होगा कि ज़्यादातर जो लोग लिखते हैं वो इसलिए लिखते हैं कि अपनी असाइनमेंट को कंप्लीट करें या अच्छे ग्रेड जो है मतलब अच्छे मार्क्स ले लें या अच्छे जो है ग्रेड्स उनको मिले. बट द लॉन्ग रेंज पर्पस ऑफ राइटिंग इज़ टू कम्युनिकेट टू अ पर्टिकुलर ऑडियंस. लेकिन इसकी जो अहम मकासद है और इसके जो मेन मकासद है वो एक ऑडियंस को, यानी वो सामीन को कुछ ख़ास कम्युनिकेट करना होता है, यानी उनके साथ कुछ शेयर करना होता है. अच्छा, in order to communicate successfully to an audience, understanding the purpose for writing will make you a better writer. यानी किसी ऑडियंस को, किसी सामीन को कुछ बतलाना, यानी उससे कुछ शेयर करना जो है वो बहुत ज़्यादा आसान होगा, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होगा अगर आपको अपना मकसद याद हो कि मैं क्या जो है लिखना चाह रहा हूँ और किस के लिए जो है मैं लिखना चाह रहा हूँ. तो आपको उनका मतलब जो आप लिखते हो उसका पर्पस जो है, उसका मकसद बहुत ज़्यादा आपको मालूम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो. ओके, पर्पस इज़ द रीज़न और रीज़न्स. ओके, नाउ इसके बारे में हम पर्पस के बारे में जानते हैं कि पर्पस होता क्या है. पर्पस इज़ द रीज़न. पर्पस एक वजह है या बहुत से वजूहात है. वाई अ पर्सन कंपोजेज अ पर्टिकुलर पीस ऑफ राइटिंग, कि कोई शख्स जो है क्यों कुछ लिखता है. पर्पस का मतलब है यानी वो वजूहात या वो वजह जिसकी वजह से एक राइटर जो है कुछ लिख देता है. यानी एक राइटिंग जो कोई भी लिखता है तो उसकी राइटिंग का तो कोई मकसद होगा ना. हाँ, क्यों नहीं होगा. अच्छा, फोकसिंग ऑन पर्पस इज़ वन राइट्स हेल्प्स अ पर्सन to know what form of writing to choose, how to focus and organize the writing, what kinds of evidence to cite, how formal or informal the writing style should be, and how much should be written. The 11 different types of purpose include the following. ओके, इसका मतलब है कि जब कोई लिखता है, जब एक शख्स लिखता है तो उसको मकसद पे जो है फोकस करनी चाहिए. उसको जो है ये मालूम होना चाहिए कि ये फॉर्मल है कि इनफॉर्मल है, या कोई चीज़ जो है कितनी इसकी फॉर्मेलिटी होनी चाहिए, इनफॉर्मेलिटी एट्सेट्रा. और एविडेंस जो है उसको साइट करना चाहिए एट्सेट्रा. ये तमाम चीज़ें जो है उसको जहन में रख के लिखना चाहिए. अब जो मतलब एक राइटर जब लिखता है तो वो इन 11 जो मेन मकासद है वो इसके लिए
لکھتا ہے. جب کوئی لکھتا ہے تو وہ ان وجہ سے مطلب یہ وجوہات ذہن میں رکھ کے وہ کمپل ہو جاتا ہے, مجبور ہو جاتا ہے لکھنے پہ. دا فرسٹ از ایکسپریس. ایکسپریس مین اظہار کرنا. ان ایکسپریسو رائٹنگ دا رائٹرز پرپز اور گول از ٹو پٹ تھاٹس اینڈ فیلنگس آن دا پیج. اس قسم کی رائٹنگ میں جو ہے ایک رائٹر, ایک لکھنے والا, وہ اپنے خیالات اور احساسات کو پیج پہ مطلب لکھتا ہے. ایکسپریسو رائٹنگ از پرسنل رائٹنگ. یہ ایک سبجیکٹیو رائٹنگ. ایکسپریسو رائٹنگ جو ہے یہ ایک سبجیکٹیو رائٹنگ ہے. سبجیکٹیو کا مطلب ہے کہ اس میں ایک رائٹر اپنے خیالات و احساسات و جذبات جو ہے وہ لکھتا ہے. یہ مطلب کوئی انفارمیشن وغیرہ کے بارے میں نہیں ہوتا کہ کوئی کسی کو انفارمیشن دے دیں یا کوئی فیکٹس بتائے. نہیں, یہ فیکٹس اور فگرز کے بارے میں نہیں ہوتا, بلکہ ایک شخص اپنے ذاتی جو ہے احساسات و جذبات لکھ دیتا ہے. Okay, we are often just writing for ourselves or for close friends. ہم اکثر جو ہے اپنے لیے لکھتے ہیں یا اپنے دوستوں کے لیے لکھتے ہیں, مطلب خطوط لکھتے ہیں یا شاعری وغیرہ لکھتے ہیں. not intended for outside readers. اور ہم usually expressive writing is informal. اور یہ اس قسم کی رائٹنگ جو ہے یہ خاص طور پر زیادہ طور پر یہ جو ہے انفارمل ہوتی ہے, مطلب اتنی مہذب نہیں ہوتی ہے. not intended for outside readers. اور یہ ہر کسی کے لیے نہیں ہوتی, مطلب یہ ہم کسی اپنے ایک ٹیچر کو میں ایکسپریسو رائٹنگ میں نہیں لکھ سکتا. ایک یعنی اس قسم کی رائٹنگ میں جو ہے ہم پرسنل یعنی فرینڈس کو کچھ لکھ دیتے ہیں, یعنی لیٹرز ایٹسٹرا اس میں شامل ہے. جرنل رائٹنگ فار ایگزامپل از یوزولی ایکسپریسو رائٹنگ. یہ جرنل میں جو ہم لکھتے ہیں اس میں ایکسپریسو رائٹنگ ہوتی ہے. however we may write expressively for other readers when we write poetry. جب ہم شاعری لکھتے ہیں تو ہم ایکسپریسو رائٹنگ میں لکھتے ہیں اور ان کو ہر کوئی پڑھ سکتا ہے. although not all poetry is expressive writing. اگرچہ مطلب ساری پوئٹری جو ہے وہ ایکسپریسو رائٹنگ نہیں ہوتی, یعنی علامہ اقبال کے اشعار جو ہے وہ ایکسپریسو نہیں ہے. زیادہ طور جو ہے اس کے وہ مطلب فیکٹ بیس ہوتے ہیں اور وہ آبجیکٹیو ان نیچر ہوتے ہیں. وہ اپنے خیالات و جذبات کے بارے میں نہیں کہتا, جس طرح سے رائٹرز جو ہے لکھتے ہیں کہ چاند تاروں کو توڑ لاؤں گا میں یہ اور وہ تو ایسا تو پاسبل نہیں ہوتا نا. لیکن ایک رائٹر جو ہے وہ ایکسپریس کر دیتا ہے, وہ بیان کر دیتا ہے کہ میرے دل میں ہے کیا آپ کے لیے, اپنے محبوب کو یا کسی اور کو جو ہے وہ ایکسپریس کر دیتا ہے. تو اس قسم کی رائٹنگ جو ہے یہ ایکسپریسو رائٹنگ میں آتی ہے. وی may write expressively in a letter or we may include some expressive sentences in a formal essay intended for other readers. ہم اس قسم کی رائٹنگ جو ہے لیٹرز میں لکھتے ہیں, یا اگر کوئی ایسے بھی لکھیں تو ان میں کچھ سینٹنسز ہم لکھتے ہیں, مطلب ساری کی ساری ایسے جو ہے اس میں نہیں آ سکتے اس طرح سے. یہ ویڈیو تھوڑی سی زیادہ ہونے جا رہی ہے تو اس لیے میں اس کو یہاں پہ وائنڈ اپ کر رہا ہوں. تھینک یو فار لسننگ می. ویٹ فار دا نیکسٹ لیکچر.